हाजी मोहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, हाजी मोहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, हाजी मुर्शिद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शब बराए गुले गुलदारा दूर अल्लाह ये फिर बात लिजा सरदारी के अंदर अस्सलामु अलैकुम। बरेलवी नाथ खान ताहिर कादरी ने शिरक की तमाम हदें पार कर दी, बहुत बड़ा मुशरिक निकला। सबसे पहले आप इस मिरासी की वीडियो देख लें। ये बड़े तो याद करो दस्तगीर को, बगदाद वाले हजरत पीराने पीर को, बगदाद वाले हजरत पीराने पीर को। या गौस अलमदद, या गौस अलमदद, या गौस अलमदद, या गौस अलमदद। खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आदम का, खुदा के फजल से हम पर है साया गौसे आदम का। इसका फरमाते मेरा मुरीद मुझे मशरिक से सदा दे, मेरा मुरीद मुझे मगरिब से सदा दे, मैं उसकी फरियाद रसी करता हूँ। मेरे गौस पाक तो यहाँ तक फरमाते मेरा जो मुरीद होगा ना वो बगैर तौबा के नहीं मरेगा। फिर तो हमें मिलकर कहना चाहिए, हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आदम का। कहो कि भला तुमने उन चीजों को देखा है जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो? जरा मुझे भी तो दिखाओ कि उन्होंने जमीन में से कौन सी चीज पैदा की है या आसमानों में उनकी कोई शिरकत है। अगर सच्चे हो तो इससे पहले कि कोई किताब मेरे पास लाओ या तुम्हारे पास इल्म अंबिया में से कुछ हो तो उससे पेश करो। और उस शख्स से बढ़कर कौन गुमराह हो सकता है जो ऐसे को पुकारे जो क़यामत तक उसे जवाब न दे सके और उनको उनके पुकारने ही की खबर न हो। और जब लोग जमा किए जाएंगे तो वो उनके दुश्मन हो जाएंगे और उनकी परस्तिश से इनकार कर देंगे। पीरों के पीर को सबसे पहली बात तो ये है कि दस्तगीर अल्लाह ताला है और ये अपने पीर शेख अब्दुल कादर जिलानी को पीराने पीर कह रहा है और दस्तगीर कह रहा है, और कह रहा है कि जब भी ज़रूरत पड़े तो उन्हें आवाज़ लगाओ और उन्हें मुश्किल में पुकारो। अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाते हैं, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआ व यक्शिफुस सू, कि जो कोई भी इज़्तरारी की हालत में और परेशानी की हालत में मुझे पुकारता है तो मैं उसकी पुकार को सुनता हूँ और उसकी मदद करता हूँ। और हम हर नमाज में यही कहते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। जब मदद का मांगना अल्लाह ताला का खासा है तो फिर किसी और से मदद मांगना शिरक हो सकता है, तौहीद नहीं हो सकती। और उसके बाद कहता है, या गौस अल मदद, या गौस अल मदद। सबसे पहली बात तो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीम क्या है, किसको मदद के लिए पुकारते थे? क्या वो गौसे आज़म को मदद के लिए पुकारते थे या अल्लाह ताला को मदद के लिए पुकारते थे? ग़ज़वे बदर में जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का सर सजदे में था और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ कर रहे थे कि अल्लाह अगर ये मुट्ठी भर जमात आज तबाह हो गई तो इस ज़मीन पर तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हर मुश्किल में अल्लाह ताला को ही पुकारा और अल्लाह से ही मदद मांगी। लेकिन ये नाम निहाद मुसलमान गौस पाक से मदद तलब कर रहे हैं जो कि वफ़ात पा चुके हैं, ज़िंदा भी नहीं हैं। ज़िंदा से भी मदद मांगना जायज़ नहीं है। दोस्तों, एक ताआवुन वाली मदद होती है, वो कोई भी मदद मांग भी सकता है, कर भी सकता है, लेकिन ये इस्तिआनत वाली मदद है जिसका कमाल सिर्फ अल्लाह के पास होता है और वो शख्स इसकी कुदरत भी नहीं रखता कि वो उसकी मदद करे। ऐसी मदद मांगना शिरक है। और उसके बाद कहता है कि इस दुनिया पर साया गौस पाक का है, इस दुनिया पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की हुकूमत है और अल्लाह ताला की सल्तनत है। इस दुनिया पर किसी का कोई साया नहीं है। इस दुनिया पर अगर साया है तो अल्लाह ताला की रहमत का ही साया है। उसके बाद कहता है कि कोई शख्स अगर गौस पाक को मशरिक से पुकारे तो वो मगरिब से सुन लेते हैं। तो अल्लाह ताला पर्दों की हकीकत में जानने वाला है और पर्दों से सुनने वाला है। ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला का कमाल है। ये शिरक है जो कोई कहे कि मशरिक से पुकारो तो मगरिब
سے اللہ تعالیٰ تو سن لیتا ہے لیکن غوث پاک بھی سن لیتے ہیں، ایسا شخص مشرک ہے۔ اور اس کے علاوہ کہنا کہ توبہ کے بغیر غوث پاک کا مرید نہیں مرتا تو یہ بالکل جھوٹ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے چچا کے پاس بیٹھے اور کہا کہ میرے کان میں ہی کلمہ پڑھ لیں اور توبہ کر لیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا نے بھی توبہ نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہدایت میرے اختیار میں ہے، کسی نبی اور ولی کے اختیار میں بھی نہیں ہے، اور یہ کہہ رہا ہے کہ غوث پاک اپنے مرید کو توبہ کرواتے ہیں پھر وہ دنیا سے رخصت ہوتا ہے، اور پھر کہتا ہے کہ ہمیں دونوں جہانوں میں سہارا غوث اعظم کا، اس سے بڑا شرک کیا ہو سکتا ہے؟ مسلمان کا سہارا تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی ہوتا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا کہ جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، میں اسے بتانا چاہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فوت ہو چکے ہیں، لیکن جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے زندہ ہے، تو پھر جو ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے وہی مسلمان کا سہارا ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کوئی مسلمان کا سہارا نہیں ہو سکتا۔ تو دوستو چلتے ہیں اگلی ویڈیو کی طرف کہ جس میں کہا جا رہا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معراج پر جانے لگے تو غوث پاک نے کندھا نیچے کیا اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم غوث پاک کے کندھے پر سوار ہو کر براق پر سوار ہوئے۔ سب سے پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ کی بارگاہ میں سوال یہ ہے کہ عرض کیا ہے شب معراج جب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم براق پر سوار ہونے لگے، ٹھیک ہے، تو سنا گیا ہے کہ اس وقت حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح مبارکہ حاضر ہوئی اور آقا علیہ السلام نے حضور غوث اعظم کے کندھے پر قدم رکھ کر براق پر سواری فرمائی۔ استغفر اللہ۔ اس کے بارے میں وضاحت فرما دیجئے کہ یہ کہاں تک درست ہے؟ او کہانی دے بھائی کافی مشہور ہے، مشہور معروف ہے، لیکن کتب احادیث کے اندر موجود نہیں۔ کہ مما کی تو بیان کیتے ہی نہیں کیتا دیتے اعلان کر۔ اس لیے امام علیہ سنت امام محمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن نے عقلی طور پر اس پر جو اعتراضات ہوتے تھے ان کا جواب دیا ہے دسو۔ کہ روح تو موجود ہے، پہلے سے موجود ہے، واہ صدقے، بندہ پیدا نہیں ہوا اس سے پہلے ہی موجود ہے، تینوں وچ کس نے چمچا بنایا کڑچا؟ روح تو موجود ہے، پہلے سے موجود ہے۔ ٹھیک ہے، تو میں ابھی کہانی کر کے بتا دیتا ہوں اسے۔ روحانی روح کا وہاں پر جانا یہ ممکن ہے، نہیں کبھی بھی نہیں سکتی۔ اور ساتھ ساتھ یہ کہ کسی چھوٹے مرتبے والے کا اپنے بڑے والے مرتبے کے لیے کوئی کام کرنا، یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کام نہیں کر سکتا، بلکہ یہ از قبیل خدمت ہے۔ جھوٹ مشہور کیا ہوا انہوں نے، ان کو دوستو دیکھ لیں کتنا بڑا شرک پھیلایا جا رہا ہے اور لوگوں کا ایمان تباہ کیا جا رہا ہے، لوگوں کے عقائد اور نظریات خراب کیے جا رہے ہیں۔ خدا را ایسے مولویوں اور نعت خوان میراثیوں سے بچیے تاکہ آپ کا عقیدہ بن سکے، آپ کا ایمان بچ سکے، آپ کا عقیدہ اور نظریہ بچ سکے اور آپ جنت کے مستحق بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔